बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। 92 न्यूज़ प्राइम टाइम बुलेटिन में खुशामदीद। मैं हूँ आयशा अंसारी। मैं हूँ ज़ौक अहमद और मैं हूँ सदफ दुरानी। हेडलाइंस आपने जाने। बुलेटिन का आगाज इस खबर के साथ कि लंदन में हसन नवाज का दफ्तर कौमी सियासत का महवर बन गया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और मियां नवाज शरीफ की तवील मुलाकात हुई है। ज़राए के मुताबिक मुशावरती इजलास में नवंबर में अहम तयनाती पर भी बातचीत की गई है। मुमकिना तौर पर पंजाब हुकूमत में तब्दीली की सूरत में हमजा शहबाज के अलावा दीगर नामों पर गौर किया गया। तवील मुलाकात में मुल्की सियासत और मुस्तकबिल के फैसलों पर मुशावरत की गई। लंदन में हसन नवाज का दफ्तर कौमी सियासत का महवर बन गया, जहां वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और मियां नवाज शरीफ में मुलाकात हुई। 3.25 घंटे जारी रहने वाली मुलाकात में मुल्क की सियासी सूरत हाल पर तफसीली बात के साथ साथ मियां नवाज शरीफ की वतन वापसी पर भी मुशावरत की गई। लीगी ज़राए के मुताबिक मुशावरती इजलास में नए आर्मी चीफ की तैनाती के बारे में भी बातचीत की गई। ज़राए के मुताबिक इजलास में इसहाक डार, सुलेमान शहबाज, हसन नवाज भी शरीक हुए। ज़राए ने दावा किया कि इस मीटिंग में मुमकिना तौर पर पंजाब हुकूमत में तब्दीली की सूरत में हमजा शहबाज के अलावा भी दीगर नामों पर गौर किया गया। दूसरी तरफ वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कहना है कि आर्मी चीफ की तैनाती ज़ेर बहस नहीं आनी चाहिए। अपोजिशन का इस मौजू पर सियासत करना बदकिस्मती है। उन्होंने परवेज इलाही हुकूमत के मुस्तकबिल पर भी बात की। कायद मुस्लिम लीग नून मियां नवाज शरीफ से ख्वाजा आसिफ, तारिक फातमी, मरियम औरंगजेब और अहद चीमा ने भी मुलाकात की। मुल्क की मजमूई सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। इस मौके पर सेनेटर इसहाक डार, हसन नवाज शरीफ और सुलेमान शहबाज भी मौजूद थे। देसी सियासत के फैसले विलायत में होने लगे। लंदन में लीगी क़यादत की अहम बैठक लगी। नून लीग ने फैसला किया कि दबाव के बावजूद आम इंतखाबात कबल अज वक्त ना करवाए जाए। नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ की तवील मुलाकात में मुल्की सियासी सूरत हाल ज़ेर बहस रही। दूसरी जानिब PTI कारकुनों का हसन नवाज के दफ्तर के बाहर एहतजाज जारी है। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं। ब्यूरो चीफ के गुलाम हुसैन अवान हमारे साथ मौजूद हैं। गुलाम हुसैन अवान, बताइएगा कि इस तवील बैठक की कोई अंदरूनी कहानी निकल कर सामने आ सकी है? जी बिल्कुल, जो 3.25 घंटे जो है वो मुलाकात जारी रही वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के दरमियान। और इस दौरान जो है ये दिलचस्प बात यह है कि इसमें जो वफाकी वज़रा थे जो कि ऑलरेडी मियां शहबाज शरीफ के साथ आए थे, वो इस मीटिंग का हिस्सा नहीं थे। इसलिए जो है वो इस मीटिंग के अंदर काफ़ी सारे मामलात हैं जो दोनों भाइयों के दरमियान तय पाए। वज़रा ने यह बताया कि मीटिंग का ज़्यादा हिस्सा जो है वो दोनों भाई अलहदगी के अंदर काफ़ी देर तक उन्होंने मुलाकात की और बहुत सारे जो मामला थे पाकिस्तान में सियासी, उन पर जो है वो मुशावरत मुकम्मल की। ज़राए ने हमें यह बताया कि मुलाकात के अंदर जो पंजाब हुकूमत में कहा जा रहा है कि मुमकिन तौर पर तब्दीली आ सकती है, उस वाले से आइंदा के लाएमल पर गौर किया गया और दीगर कई नामों पर वज़ारत आला के लिए जो है वो गौर किया गया, हमजा शहबाज के अलावा भी। और इसके अलावा हमें ज़राए ने यह भी बताया कि मियां नवाज शरीफ से इस बात पर भी तफसीली बात हुई कि आइंदा जो नवंबर के अंदर पाकिस्तान के अंदर अहम तैनाती होनी है, उसके बारे में भी जो मुख्तलिफ ऑप्शन थे उनके ऊपर गौर किया गया। और साथ ये असूली फैसला किया गया। हमें ज़राए ने बताया कि जो इलेक्शन है वो मुकर्रर वक्त पर ही होंगे और कबल वक्त इंतखाबात से इम्कान को जो है वो दोनों लीडरों ने जो है वो ख़त्म किया और आपस के अंदर इस बात पर भी मुशावरत मुकम्मल की कि जो इंतखाबात हैं वो आइंदा साल वक्त पर होंगे। और इसके अलावा जो है वो दीगर कई अमूर भी जो है वो ज़ेर बहस आए। और अभी जब शहबाज शरीफ जो है वो मुशावरत मुकम्मल करने के बाहर निकले, तो उसके बाद जो है वो मरियम औरंगजेब और वज़ीर दफ़ा जो है ख्वाजा आसिफ, वो मियां नवाज शरीफ से मुलाकात के लिए दफ्तर पहुंचे और फिर वो भी जो है तकरीबन 40 मिनट तक दोनों मुलाकात रही। उसके बाद अब दोनों रवाना हो चुके हैं और मियां नवाज शरीफ हैं वो इसहाक डार अभी तक दफ्तर के अंदर मौजूद है। और इस दौरान जो है वो चंद जो PTI के कारकुनान हैं उन्होंने दफ्तर के बाहर आकर जो है वो मुजाहरा शुरू कर दिया है और जो है वो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के खिलाफ मुसलसल नारेबाजी कर रहे हैं। जी ठीक है। आपको बताते चलें कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ लंदन के ऑफिस के बाहर जो है वो नारेबाजी जारी है। गुलाम हुसैन अमान, आप हमें अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया। इनकलाब दहलीज पर दस्तक दे रहा है, पुरअमन इंतखाब के जरिए रास्ता दिया जाए। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान की पंजाब काबीना के अरकान से मुलाकात में ये गुफ्तगू थी। बोले कि फौरी इलेक्शन तहरीक इंसाफ नहीं, मुल्क की ज़रूरत है। परवेज इलाही अमली सियासतदान हैं, उनका भरपूर साथ देना है। मुलाकात में पंजाब के इंतज़ामी और सियासी अमूर पर गौर। चेयरमैन PTI ने ज़िमनी इंतखाबात में कामयाबी पर मुबारकबाद दी।
اور اب کچھ بڑھتی مہنگائی کی بات کرتے ہیں. آپ کو بتائیں کہ دال سبزی میں اضافے کے بعد اب شہری آٹے کی بڑھتی ہوئی قیمتوں کے باعث بھی پریشان ہے. کراچی میں فی کلو آٹا 6 روپے اضافے کے بعد 126 روپے کلو کا ہو گیا ہے. تفصیلات جانتے ہیں ربیہ خان سے. دال سبزی گوشت کے بعد اب آٹا بھی عوام کی پہنچ سے دور ہونے لگا. کراچی میں آٹے کی قیمتوں میں ہوش ربا اضافے نے شہریوں کے ہوش اڑا دیے. شہر قائد میں آٹے کی قیمت 6 روپے اضافے سے 126 روپے فی کلو ہو گئی. شہری کہتے ہیں مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے, عوام پستے جا رہے ہیں, غریب کہاں جائے گا, کیا کھائیں گے. ہر چیز مشکل ہو گیا اور گھر چلانا مشکل ہو گیا. ابھی میں آٹا لیتا تھا 10 کلو اور اب میں لے رہا ہوں 6 کلو آٹا, تو یہ نوبت آ گئی ہے اب. تو اب بتائیں انسان کرے تو کیا کرے. تھیلی بھی پیسوں سے دے رہے ہیں, کہاں جائے غریب عوام. ہم تو بیچارے سارا دن مزدوری کرتے ہیں, ہمارے کو تو تنخواہ بھی اتنی نہیں ملتی ہے. 1000 روپے دیتے ہیں ایک مہینے کا. آٹا مہنگا کرتے ہی یہ لوگ تو کرتے ہی چلے جائیں گے نا. مہنگا ہر چیز مہنگی کریں گے, کیونکہ یہ تو مہنگا کرنے ہی آئے تھے. کچھ سستا کرنا آئے نہیں, تو لوگوں کو پریشان کرنے آئے تھے تاکہ لوگ اور کسی چیز کے بارے میں نہ سوچیں, کہ روٹی کے بارے میں ہی سوچتے رہیں. فلور مل مالک نے ملبہ ذخیرہ اندوزوں پر ڈال دیا. کہا حکومت سندھ کی جانب سے گندم کی قیمت مقرر کرنے کے بعد ذخیرہ اندوز سرگرم ہو گئے. گورنمنٹ نے اگلے سال کے لیے 4000 روپے فی من کا ریٹ مقرر کر دیا ہے. وہ جو مارچ میں گندم آئے گی, ابھی 7 مہینے تقریباً باقی ہیں, تو گورنمنٹ کو اعلان نہیں کرنا چاہیے تھا. اب جو گروور ہیں ان کو تو پتہ نہیں فائدہ ہوگا نہیں ہوگا, جو اسٹاکسٹ ہیں انہوں نے مال ہولڈ کر لیا ہے. شہری روز بروز اشیاء خوردنوش کی قیمتوں میں اضافے کو حکومتی نااہلی قرار دیتے ہیں. کیمرامین محمد آصف کے ساتھ ربیہ خان, 92 نیوز, کراچی. متحدہ عرب امارات کی ریاست دبئی میں حسینوں کا عالمی میلہ بھی سجنے کو تیار ہے. مس یونیورس UAE کا انعقاد 5 نومبر سے ہوگا, جو 7 نومبر تک جاری رہے گا. اس حوالے سے مقابلہ حسن کے آرگنائزر اور انتظامیہ کی جانب سے پریس کانفرنس کا انعقاد کیا گیا. پریس کانفرنس کا مزید احوال سید مدثر خوشنود کی رپورٹ میں. کون ہوگی متحدہ عرب امارات کی سب سے زیادہ جاذب نظر حسینہ؟ 5 نومبر کو دبئی میں مس یونیورس UAE کے انتخاب کے لیے مقابلہ حسن ہوگا. مس یونیورس UAE کے مقابلوں میں امارات کی تمام ریاستوں کی حسینائیں حصہ لے رہی ہیں. کاسٹنگ ایونٹ میں بھی حسیناؤں نے جلوے بکھیرے. مقابلہ حسن کا انعقاد الشموخ گروپ کی جانب سے کیا جا رہا ہے. جو ماڈل مس یونیورس UAE کا ٹائٹل اپنے نام کرے گی, وہ دسمبر 2022 میں جنوبی کوریا کے دارالحکومت سیول میں ہونے والی مس یونیورس مقابلے میں UAE کی نمائندگی بھی کرے گی. اس موقع پر چیئرپرسن فاطمہ لطفی اور VEO احمد محمد کا کہنا تھا کہ انٹرنیشنل فیشن گالا کا مقصد فیشن کی دنیا میں امارات کا نام پیدا کرنا اور دبئی کے امیج کو عالمی سطح پر اجاگر کرنا ہے. ڈائریکٹر شو احمد بھگت, MD الشموخ گروپ سما ابو اوف اور کو آرگنائزر حنیف شیخ, جبکہ گیسٹ آف آنر شکیل احمد میر کا کہنا تھا ہمارا مقصد فیشن انڈسٹری کے سٹینڈرڈ کو بڑھانا اور UAE میں اس کا فروغ کرنا ہے. Second season we'll make it in 5 November. After we'll go Kazakhstan, make it 20 November, and have Egypt and have many countries. And I don't want to speak it about this now. We'll make it inshallah after 2 weeks. We'll make it other press conference for we'll speak about 2 countries more to have international fashion gala. We had around 85 models who were walking up the ramp with us. Again, actually we have done 5 casting to got that 85 top models. Here 1 casting we have done already. This is the second casting. We are expecting around 200 to 250 models out of here, like approx 40 models we are going to select the top ones. Дубай практически сейчас занимает первое место по туризму. И наша цель здесь развить Дубай со всех его сторон. Мы хотим, чтобы здесь эта красота процветала, потому что в этой обстановке невозможно не видеть красоту. И мы хотим, чтобы ее было как можно больше. Это и является нашей целью. Fashion Gala is something new for Dubai, as well as it has life on its own, as well as they are working for women empowerment, which is special as well. So yeah, I'm looking forward to these events, and definitely we'll play our part wherever we can. We have a press conference. We're going to announce our upcoming second season, which will be held in Dubai, Rami Hotel, 7 November. My journey with the Silver Lining and Stepping Stone, where I'm helping women empowerment, I'm inspiring women. I'm helping women through anxiety and depression. I've started my own women's forums, my own charities, and the world is your oyster. You can achieve whatever you want to do. انٹرنیشنل فیشن گالا UAE کا سب سے بڑا فیشن ایونٹ ہے. انٹرنیشنل فیشن گالا کا پہلا ایڈیشن عمان, دوسرا دبئی اور 29 نومبر کو تیسرے ایڈیشن کا انعقاد قازقستان میں کیا جائے گا. کیمرہ ٹیم کے ساتھ سید مدثر خوشنود, 92 نیوز, دبئی, متحدہ عرب امارات. آسٹریلیا کی صوبائی حکومتوں میں مہنگائی کے خلاف بڑے مظاہرے ہوئے ہیں.
جس میں خواتین و حضرات بچوں نے بھی شرکت کی ہے۔ مزید احوال اکرم باجوہ کی اس رپورٹ میں۔ آسٹریا میں مہنگائی کے خلاف بڑے مظاہرے، لوگ سڑکوں پر نکل آئے، فیملیز بھی کافی پریشان دکھائی دینے لگیں۔ آسٹریا کی صوبائی حکومتوں میں مہنگائی کے خلاف ہونے والے مظاہروں میں مقررین کا کہنا تھا کہ مہنگائی بڑھنے کا تناسب بہت اوپر بڑھ گیا ہے، جس سے پیٹرول، بجلی، گیس، دودھ، چینی، آٹا، ٹرانسپورٹ اور ہر ضروریات زندگی کی قیمتوں میں بہت اضافہ ہو گیا ہے، جس سے گھر کا بجٹ پورا کرنے میں بہت دشواری ہو چکی ہے اور حکومت نے ابھی تک مہنگائی کے خلاف کوئی خاطر خواہ انتظامات نہیں کیے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ حکومت نے تنخواہوں میں اضافہ نہیں کیا۔ مقررین نے مطالبہ کیا ہے کہ ہر مزدور کی تنخواہ کم از کم 2000 یورو ہونی چاہیے اور زندگی گزارنے کے لیے آسانی پیدا ہو، اور پیٹرول، بجلی، گیس اور دوسری ضروریات زندگی کی چیزوں میں حکومت جلد کمی کا اعلان کرے، نہیں تو یہ تحریک مزید زور پکڑے گی۔ آسٹریا بھر میں مظاہروں کی قیادت آرگنائزر آسٹریین فیڈریشن آف ٹریڈ یونینز کر رہی ہے، جس کے آسٹریا بھر میں 1.2 ملین ممبران ہیں۔ مظاہرین میں چیمبر آف لیبر، اپوزیشن سیاسی پارٹی ایس پی او اور کے پی او اور بائیں بازو کے متعدد اتحادیوں نے بھی شرکت کی۔ مظاہرے سے چند گھنٹے قبل آسٹریین صدر الیگزینڈر وان نے اپنی ایک ٹویٹ میں لکھا، توانائی کی قیمتوں کو ریگولیٹ کرنے کے علاوہ سماجی تحفظ کی بھی ضرورت ہے۔ میں اس بات کو یقینی بنانے کی پوری کوشش کرتا رہوں گا کہ ہم یہاں ایک کمیونٹی کے طور پر یکجہتی کے ساتھ کام کریں اور کسی کو پیچھے نہ چھوڑیں اور عوام کی فلاح و بہبود کے لیے بہتر سے بہتر اقدامات کریں۔ اکرم باجوہ، ویانا، آسٹریا۔ آسٹریا کے شہر ویانا میں العصر اسلامک سینٹر کے زیر اہتمام سالانہ مجلس عزا بسلسلہ چہلم سید الشہداء امام حسین رضی اللہ عنہ اور شہداء کربلا کا انعقاد کیا گیا۔ مجلس میں مومنین و مومنات نے بھاری تعداد میں شرکت کی اور انگلینڈ سے آئے علامہ سید لطیف نقوی نے اپنے مخصوص انداز میں شہداء کربلا پر مصائب بیان کیے۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ مجلس عزا کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے کیا گیا۔ فراست حسین اور دیگر نے اشعار کی صورت میں قصیدے پیش کیے۔ علامہ سید لطیف نقوی نے سید الشہداء حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ اور شہداء کربلا پر مصائب اور اہل بیت کے فضائل پیش کرتے ہوئے کہا، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ پر سلام پیش کرنے کا ثواب 1 لاکھ حج، 1 لاکھ عمرہ قبول جو مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ کیا ہو، اور 1000 غلام آزاد کرنے کے برابر ہے۔ حسین سب کا ہے جو بھی باضمیر انسان ہے، دنیا کے کونے کونے میں جہاں بھی کلمہ گو رہتے ہیں انہیں حسین سے عشق اور محبت بھی ہونی چاہیے، اور حسین کے نام پر اٹھنے والے جتنے بھی جلوس عزا ہیں، مجالس ہیں، اس میں شامل ہونا چاہیے، شانہ بشانہ رہنا چاہیے، اور جو سازشیں ہیں، دشمن طاقتیں ہیں جو اس بہانے سے مسلمانوں کو آپس میں لڑا رہی ہیں، ہمیں شعور آنا چاہیے، ہمیں اس پہ یعنی ان چیزوں پہ آ کے اپنی آپ کو کمزور نہیں کرنا چاہیے، بلکہ اتحاد بین المسلمین کے دامن کو تھام کر ہمیں مل جل کر نام حسین پر قدم آگے بڑھانا چاہیے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہم کو اہل بیت کی مجالس میں باوضو ہو کر شامل ہونا چاہیے، کیونکہ مجلس اہل بیت میں ملائکہ اور معصوم ہستیاں بھی شرکت کرتی ہیں، اور مجلس میں جہاں جگہ ملے وہاں خاموشی سے بیٹھ جائیں، کیونکہ پاک ہستیاں بھی مجلس میں بیٹھی ہوتی ہیں۔ جو آنسو ہم اہل بیت کے غم میں گرا دیتے ہیں وہ آنسو ہمیں جنت میں داخل کرنے کا سبب بنیں گے۔ علامہ سید لطیف نقوی نے بڑی تفصیل سے شہداء کربلا پر بیان فرمایا۔ ہمارے اور آپ کے لیے حکم یہ ہے کہ جب آؤ مجلس میں تو احتیاط سے آ جاؤ، جہاں جگہ ملے وہاں بیٹھ جاؤ، اور خیال میں یہ رکھا کرو نہ جانے کس کی دوسری طرف کوئی امام بیٹھا ہو۔ مجلس کے اختتام پر ماتم داری اور نوحہ خوانی کی گئی۔ علامہ سید لطیف نقوی نے اجتماعی دعائیہ کلمات میں شہداء کربلا اور حاضرین، امت مسلمہ، کشمیر اور فلسطین کی آزادی، پاکستان کی ترقی و خوشحالی اور سیلاب زدگان کے لیے خصوصی دعائیں کی۔ دعا کے بعد حاضرین میں لنگر حسینی تقسیم کیا گیا۔ اکرم باجوہ، نمائندہ 92 نیوز، آسٹریا۔ کشمیر اور فلسطین کے مسلمانوں کو آزادی نصیب فرما، پرچم اسلام کو سر بلند فرما، پرچم ظلم و نفاق کو سر نگو۔ امریکی سینٹ کے چیئرمین فارن ریلیشنز کمیٹی سینیٹر باب مینڈیز نے پاکستان میں سیلاب کے نتیجے میں قیمتی جانوں کے ضیاع پر گہرے دکھ کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے
कि मुतासरीन के लिए $53 मिलियन की अमरीकी इमदाद बहुत कम है। हमें मुतासरीन की मजीद मुआवनत करना होगी। न्यू जर्सी में पाकिस्तानी अमेरिकन कम्युनिटी की जानिब से मुनक़दा तकरीब से खिताब करते हुए सेनेटर मैंडीस ने कहा है कि हमें अमरीका कांग्रेस से पाकिस्तान के लिए रिलीफ पैकेज दिलवाना चाहिए और मुतासरीन सैलाब के लिए नेशनल डोनर्स कॉन्फ्रेंस का इनेकाद करना चाहिए। उनका मजीद कहना था कि वो अमरीकी हुकूमत को दरख्वास्त करेंगे कि ग्लोबल क्लाइमेट एक्शन के हवाले से इंटरनेशनल रिडक्शन एक्ट से पाकिस्तान की माली मुआवनत करें। हमें पाकिस्तान के साथ खड़ा होना चाहिए और मैं अमरीकी कांग्रेस के हर उस रुकन के साथ काम करने के लिए तैयार हूँ जो पाकिस्तान की मदद करने के लिए हमारे साथ काम करे। तकरीब में मौजूद सफीर पाकिस्तान मसूद खान ने पाकिस्तान के साथ यकजहती का इजहार करने और सैलाब से निपटने के लिए इब्तदाई मराहिल में अमरीका की जानिब से बर वक्त मुआवनत की फरहमी पर सेनेटर मैंडीस, अमरीकी कांग्रेस और हुकूमत का शुक्रिया अदा किया। तकरीब में 2 फलाही इदारे ने सैलाब मुतासरीन के लिए बिला तरतीब $6 मिलियन और $5 मिलियन इमदाद का ऐलान भी किया है। कनाडा में खालिस्तान रेफरेंडम रुकवाने की तमाम भारतीय कोशिशें नाकाम हो गईं। टोरंटो में आज खालिस्तान रेफरेंडम के लिए वोट डालने वालों की तवील कतारें सिख कम्युनिटी में ज़बरदस्त जोशो खरोश फैला हुआ है। सिख फॉर जस्टिस के ज़ेरे तमाम होने वाले खालिस्तान रेफरेंडम में हज़ारों सिख वोटर्स ने अपना हक़ राय दही इस्तेमाल किया। मज़ीद तफ़सीलात ग़ुलाम हुसैन अमान की रिपोर्ट में। टोरंटो में खालिस्तान रेफरेंडम का इनकाद किया गया जिसमें वोट डालने के लिए तवील कतारें देखने को मिली। सिख कम्युनिटी में जबरदस्त जोशो खरोश देखने में आया। सिख फॉर जस्टिस के जेरे एहतमाम होने वाले खालिस्तान रेफरेंडम में हजारों सिख वोटर्स ने अपना हक राय दही इस्तेमाल किया। वोट डालने के लिए हजारों सिख पहुंचे। वोटिंग का आगाज खुसूसी दुआ से किया गया। ख्वातीन और मुअम्मर अफराद की बड़ी तादाद भी वोट डालने के लिए आई। शुरका का जज्बा दीदनी था। रेफरेंडम से कबल सिख आंजहानी लीडर जरनैल सिंह भिंडरवाला का पोस्टर फाड़ने के बाद शदीद कशीदगी पैदा हो गई। मकामी पुलिस ने पोस्टर फाड़ने के इल्जाम में एक भारतीय नजात शख्स को गिरफ्तार भी किया। टोरंटो के सबसे बड़े मंदिर पर हमले का इल्जाम सिखों पर लगाया गया। भारत ने रेफरेंडम रुकवाने के लिए अपना एड़ी चोटी का जोर लगाया मगर नाकाम रहा। भारतीय कोशिशों के जवाब में कैनेडियन हुकूमत ने करार दिया कि रेफरेंडम जमहूरी हक है जिससे सिख कम्युनिटी को महरूम नहीं किया जा सकता। रेफरेंडम के मौके पर सिख फॉर जस्टिस के जनरल सेक्रेटरी गुरपवंत सिंह पुन्नू ने कहा कि सिख अपने हक के लिए जमहूरी जद्दोजहद कर रहे हैं, हमारा दहशतगर्दी से कोई ताल्लुक नहीं। रेफरेंडम में वोट डालने वाले अफराद ने कहा कि रेफरेंडम के नताइज दुनिया पर वाज़े कर देंगे कि सिख आज़ादी चाहते हैं। भारतीय पंजाब जल्द एक आज़ाद मुल्क के तौर पर दुनिया के नक्शे पर उभरेगा। भारत ताकत के जरिए सिखों को आज़ादी के हक से महरूम नहीं कर सकता। तो इस्तांबुल फवारा मरकज़ में फ्लावर मिल के साथ प्लास्टिक की मसनूआत की नुमाइश का आज आखिरी दिन है। तुर्किया जो इलेक्ट्रॉनिक मोटर बाइक फ्लावर मिल्स मशीनरी के साथ प्लास्टिक इंडस्ट्री में तेज़ी से अपना लोहा मनवा चुका है। देखते हैं नुमाइंदा तुर्की आतिफ की इस रिपोर्ट। तुर्किया के शहर इस्तांबुल फवार मरकज में फ्लोर मिल और प्लास्टिक की मसनूआत की नुमाइश का आज आखिरी दिन है। पूरी दुनिया से आए बिजनेसमैन कारोबारी हजरात ने मिलीटेक 2022 एग्जीबिशन में भरपूर शिरकत की, बल्कि तुर्की की जदीद टेक्नोलॉजी को देखकर खुश भी हुए। पाकिस्तानी बिजनेसमैन खालिद जोया ने भी एग्जीबिशन का दौरा किया, वो भी तुर्किश टेक्नोलॉजी की दाद दिए बगैर न रह सके। तुर्की में हर किस्म की टेक्नोलॉजी को फेयर लगते हैं और बहुत बड़े वर्ल्ड लेवल पर लगते हैं। अभी इधर इस्तांबुल में एक फेयर लगा हुआ है। ये मशीनें जो आटा के और गंदम की मशीनें हैं और ये टेक्नोलॉजी बिल्कुल यूरोपियन टेक्नोलॉजी की काम कर रहा है। इस वक्त ये यूरोपियन टेक्नोलॉजी कम्प्लीट इस वक्त तुर्की में है और ये मशीनें जो है ये पाकिस्तान में ये मतलब चाहिए वहाँ के आदमी आएँ, वहाँ के लोग आएँ, कॉन्सर्ट वगैरह एम्बेसीज में। उनका कहना था कि मेरी दुआ है और ख्वाहिश है कि ये जल्द ही पाकिस्तान का दौरा करे और वहाँ पर जो कारोबारी हजरात हैं फ्लोर मिल के साथ जिनका ताल्लुक है और साथ जो प्लास्टिक इंडस्ट्री का कारोबार करते हैं वो इस टेक्नोलॉजी से मुस्तफीद हों, बल्कि वो भी इससे कुछ सीखें ताकि पाकिस्तानी भाई तुर्किश टेक्नोलॉजी जिसका मयार यूरोपियन टेक्नोलॉजी के बराबर है बल्कि इनका रेट भी कम है, इससे फायदा हासिल कर सकें। Thank you for the 92 news channel. My name is Joseph Chanakchi. I am manager in the Ascomac milling machinery. We are producing the wheat flour machines. We are manufacturing with European quality, with a good quality, as you like here. This roll body. So we right now in the last day in the exhibition. Last day. In the next step, we will move
to visit Pakistani people in the Pakistan. आखिर में तुर्क नियाद हुज़ैफा ने 92 न्यूज़ का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि हम बहुत जल्द पाकिस्तान का दौरा करने जा रहे हैं और मैं अपने पाकिस्तानी भाइयों को एडवांस दावत देता हूं कि वो तुर्की की टेक्नोलॉजी को देखें। हमारा मयार यूरोपियन के मुताबिक है और इसकी कीमत बहुत कम है। आतिफ भट्ट, 92 न्यूज़, तुर्किया।